आओ तारीख का मुताला करो तो पता चलेगा। मेरे आका ने एक दिन सहाबा किराम से पूछा, यानी अबू बकर से पूछा, मौलाए कायनात से पूछा, उमर फारूक आजम से पूछा, तलहा बिन जुबैर से पूछा, हजरत बिलाल हबशी से पूछा, अपने मुकद्दस सहाबा से पूछा, ऐ मेरे सहाबा ये बताओ, जब तुम जमीन पे चलते हो तो तुम्हारे कदमों से जो मिट्टी लगती है चलते वक्त, वो मिट्टी कहाँ चली जाती है? उस मिट्टी का होता क्या है? वो किधर चली जाती है? अबू बकर बोले, नबी के मुकद्दस सहाबा बोले, या रसूल अल्लाह, हम जमीन पे जब चलते हैं तो हमारे कदमों से लगने वाली मिट्टी वही जमीन पे गिर जाती है, यानी एक कदम रखते हैं, दूसरे कदम के नीचे मिट्टी दब जाती है, दूसरा उठाते हैं, फिर मिट्टी वहीं पे गिर जाती है। अल्लाहु अकबर। अब तुम्हारे मेरे पैगंबर इमामुल अंबिया अलैहि तहियतु वस्सना इरशाद फरमाते हैं, ए अबू बकर, ये तुम्हारे कदमों की शान है कि तुम्हारे कदमों से मिट्टी लगती है, जमीन पर गिर जाती है। ये उस्मान के कदम है कि मिट्टी लगी जमीन पर गिर गई। ये बिलाल के कदम है कि मिट्टी लगी जमीन पर गिर गई। ये तलहा के कदम है कि मिट्टी लगी जमीन पर गिर गई। ये बिलाल हबशी के कदम है कि मिट्टी लगी जमीन पर गिर गई। ये हजरत उबैद बिन जर्राह के कदम है कि मिट्टी लगी जमीन पर गिर गई। ये सहाबाए किराम के मुकद्दस कदम है कि मिट्टी कदमों पर लगती है, जमीन पर गिर जाती है। लेकिन अबू बकर सुनो, उस्मान सुनो, तलहा सुनो, बिलाल सुनो, अल्लाह तबारक व तआला ने तुम्हारे नबी को वो शान दी है, वो मकाम दिया है, वो अजमत दी है कि जब तुम्हारा पैगंबर जमीन पर चलता है, कदमों से मिट्टी लगती है तो जमीन पर नहीं गिरती, बल्कि अल्लाह ताला उन कदमों से लगने वाले जर्रात को जमीन से उठाता है और आसमान के सितारों का ताज बना देता है। आसमान के सितारों को आसमान के सितारों का ताज बना दिया करता है। आला हजरत फरमाते हैं, सर्रे झड़कर तेरी बेजारों के ताजे सर बनते हैं सैयारों के। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत हजमत मुस्तफा ख्वाजा का हिंदुस्तान। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। जर्रे झड़कर तेरी बेजारों के ताजे सर बनते हैं सैयारों के। मोहब्बत से बोले सुभान अल्लाह और लहद के बोले या रसूल अल्लाह। अब सुनिए, अल्लाह के रसूल के कदम एक मिट्टी पर पड़े तो अल्लाह ने मिट्टी को अफजल आला बना दिया। और कैसा बनाया मेरे अजीज दोस्तों? हमारे उलमाए किराम ने लिखा, बुजुर्गान दीन ने लिखा कि मुस्तफ़ा के कदम मुबारक उस मिट्टी पर पड़े, अल्लाह ने मिट्टी को अफजलो आला बना दिया। लेकिन याद रखो, ज़मीन का एक हिस्सा ऐसा भी है जो मक्का शरीफ की मिट्टी से भी बेहतर है, यहाँ तक कि खाने काबा से भी बेहतर है, अर्श आज़म से भी बेहतर है। वो ज़मीन का कौन सा खित्ता है? उलमा फरमाते हैं, ज़मीन का वो हिस्सा, वो टुकड़ा जो मेरे नबी के जिस्म मुबारक से टच है, अल्लाह ने उसको तमाम ज़मीन से अफजल आला बना दिया है। अल्लाह अकबर। वो मिट्टी, वो नबी के जिस्म से टच होने वाला ज़मीन का हिस्सा हर ज़मीन के हिस्से से बेहतर। ये सिर्फ मेरे दोस्तों नबी की अज़मत है। मिट्टी जुड़ी, मिट्टी बेहतर हो गई। याद रखो, ऐसे ही अल्लाह पाक एक और जगह इरशाद फरमाता है, या निसा अन्नबी लस्तुन्ना का अहदिम मिनन निसा। ऐ नबी की औरतों, नबी की बीवियों, तुम दूसरी औरतों की तरह नहीं हो। तुम्हारी अज़मत अलग है, तुम्हारी शान अलग है, तुम्हारा मकाम अलग है, तुम्हारा मयार अलग है। क्यों? इसलिए कि अम्मी खदीजा मालदार थी? नहीं, बल्कि इसलिए कि वो मेरे आका की बीवी बनने का शरफ हासिल कर चुकी थी। सिर्फ इसलिए वो औरतें दूसरी औरतों से बेहतर हो गईं। ऐसे ही एक जगह अल्लाह फरमाता है, कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास। ऐ लोगों, हमने नबी की उम्मत को खैर उम्मत बना दिया, यानी हम लोग दूसरी उम्मतों से बेहतर है। क्यों बेहतर है मेरे दोस्तों? इसलिए कि हमारे पास माल दौलत है? नहीं नहीं, बल्कि सिर्फ और सिर्फ इसलिए कि ये उम्मत हबीब खुदा की उम्मत है, रसूल खुदा की उम्मत है। इसलिए अल्लाह ने इस उम्मत को बेहतर बना दिया। और मेरे दोस्तों, ऐसे ही देखो, अल्लाह ने 4 किताबें, मशहूर किताबें उतारी, तौरात, इंजील, ज़बूर, कुरान। लेकिन उलमा का इस पे इत्तिफाक है, मुत्तफ़क़ अलैह फैसला है कि किताबें तो चारों खुदा की हैं, लेकिन कुरान सारी किताबों से बेहतर है। बोलो है कि नहीं?
زور سے بولو الحمدللہ۔ مجھے ایسا لگتا ہے ماشاءاللہ آپ سننا تو جانتے ہیں لیکن تھوڑا سا آپ کاہلی کر رہے ہیں۔ ایک بات یاد رکھیں، جب مجلس میں بیٹھیں تو گھٹنے پکڑ کر نہیں بیٹھنا چاہیے۔ کیوں؟ کہ جو گھٹنے پکڑتا ہے اس کا وقت قریب آ جاتا ہے۔ لیکن میرے بھائیوں، دنیا سے جانے کا نہیں بلکہ صرف سونے کا وقت قریب آتا ہے۔ ذرا ہاتھوں کو اٹھائیے، محبت سے بولیے سبحان اللہ۔ دیکھو وقت آنے پر ہمیں آپ کو ہنسانا بھی پڑتا ہے اور وقت آنے پر آپ کو رلانا بھی پڑتا ہے، اس لیے آپ جذبے کے ساتھ سنیں، محبت کے ساتھ سنیں۔ میرے آقا فرماتے ہیں ادخال السروری فی قلب المؤمن عبادہ، ایک مسلمان دوسرے مسلمان کو خوش کر دے یہ بھی عبادت ہوتی ہے۔ جیسے کعبے کا دیکھنا عبادت، قرآن کا دیکھنا عبادت، ایسے ہی ایک سنی کا دوسرے سنی کو مسکرا کر دیکھنا بھی عبادت ہے۔ اگر اتنی باتیں آپ سمجھ رہے ہیں تو ذرا چہرہ گلاب کی طرح کھلائیں، محبت سے بولے سبحان اللہ اور لہد کے بولے یا رسول اللہ۔ کون سی کتاب بہتر ہے؟ زور سے بولو قرآن، الحمدللہ۔ توریت سے بہتر قرآن، توریت سے بہتر، زور سے بولیں توریت سے بہتر قرآن، زبور سے بہتر انجیل سے بہتر قرآن۔ یعنی آپ بھی مانتے ہو، ہم بھی مانتے ہیں کہ ہر کتاب سے بہتر قرآن ہے۔ لیکن اگر آپ سے کوئی یہ کہے کہ توریت کس نے اتاری، آپ کہیں گے اللہ نے۔ زبور کس نے اتاری، آپ کہیں گے اللہ نے۔ انجیل کس نے اتاری، کہیں گے اللہ نے۔ قرآن کس نے اتارا، کہیں گے اللہ نے۔ پھر کوئی یہ بھی تو کہے گا جب چاروں کتابیں ہی اللہ نے اتاری ہیں تو ایک کتاب کو 3 کتابوں سے بہتر کیوں بتا رہے ہو؟ پھر تو سب آپس میں برابر برابر ہوئی نا۔ جب دینے والا ایک ہے، ان سب کا متکلم ایک ہے، ان سب کو بھیجنے والا نازل کرنے والا ایک ہے، تو پھر وہ ساری آپس میں ایک جیسی ہوئی۔ پھر قرآن تینوں کتابوں سے بہتر کیوں ہو گئی؟ پھر قرآن توریت سے بہتر کیوں؟ پھر قرآن زبور سے بہتر کیوں؟ پھر قرآن انجیل سے بہتر کیوں ہے؟ تو میرے دوستو، اگر آپ یہ سوال کریں تو علماء کرام کی مقدس جماعت جواب دے گی، ہمارے بزرگان دین جواب دیں گے، ہمارے محدثین مفسرین جواب دیتے ہوئے نظر آئیں گے کہ بے شک صحیح سمجھا، قرآن کو اتارنے والا خدا، زبور دینے والا خدا، انجیل نازل کرنے والا خدا، قرآن عطا کرنے والا خدا ہے۔ لیکن میرے دوستو، یہاں پر جو افضلیت ملی ہے وہ اس وجہ سے نہیں ملی کہ کتاب دینے والا کون ہے، نازل کرنے والا کون ہے، بلکہ افضلیت کا دار و مدار اس بات پر ہے کہ توریت، انجیل، زبور اور قرآن لینے والا کون ہے، یہ کتابیں اتاری کس پر جا رہی ہیں۔ تو بالکل یہ ظاہر و باطن ہے کہ چاروں کتابوں میں جس پر قرآن اتارا گیا، یعنی میرا نبی ان تینوں نبیوں سے بہتر ہے جن پر دوسری کتابیں اتری ہے۔ یعنی جس پر زبور اتری اس والے نبی سے بہتر میرا نبی، جس نبی پر زبور اتری ان سے بہتر میرا نبی، جن پر انجیل اتری ان سے بہتر میرا نبی۔ اور اگر میں تفصیل میں لے جا کر کہوں تو یوں کہوں، یہ تو صرف 3 نبی کی بات ہے۔ ہمارا عقیدہ تو یہ ہے کہ حضرت آدم سے بہتر میرا نبی، حضرت شیش سے بہتر میرا نبی، حضرت لوط سے بہتر میرا نبی، حضرت ابراہیم سے بہتر میرا نبی، حضرت اسماعیل سے بہتر میرا نبی، حضرت زکریا سے بہتر میرا نبی، حضرت دانیال سے بہتر میرا نبی، حضرت یوشع سے بہتر میرا نبی، حضرت زکریا سے بہتر میرا نبی، حضرت ہارون سے بہتر میرا نبی، حضرت موسیٰ سے بہتر میرا نبی، یعنی آدم صفیح اللہ، حضرت موسیٰ کلیم اللہ، حضرت نوح نجیح اللہ، حضرت ابراہیم خلیل اللہ، حضرت اسماعیل ذبیح اللہ، حضرت ابراہیم روح اللہ، یعنی اللہ کے ہر نبی سے بہتر میرا نبی، ہر رسول سے بہتر میرا نبی۔ ارے اللہ نے جب ہر نبی سے بہتر میرا نبی بنایا، ہر رسول سے بہتر میرا نبی بنایا، اسی لیے تو اعلیٰ حضرت کہتے ہیں سب سے اعلیٰ و اولیٰ ہمارا نبی، سب سے اعلیٰ و اعلیٰ ہمارا نبی۔ کیا خبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے، پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا ہمارا نبی۔ ہم صدوں کو رضا مستدی جیے کہ ہے، بے کسوں کا سہارا ہمارا نبی۔ سارے اچھوں سے اچھا سمجھئے جسے ہے اس اچھے سے اچھا ہمارا نبی، سارے اونچوں سے اونچا سمجھئے جسے ہے اس اونچے سے اونچا ہمارا نبی۔ اور کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے، دینے والا ہے سچا ہمارا نبی۔ خلق سے اولیاء، اولیاء سے رسول، خلق سے اولیاء، اولیاء سے رسول، اور رسولوں سے اعلیٰ ہمارا نبی۔ نعرہ تکبیر! کم سے کم نعرے کا جواب تو آپ دیں۔ مفتی صاحب کتنی محنت سے بول رہے ہیں، آسان بات نہیں ہے اتنی محنت سے بولنا۔ نعرے کا جواب دے دیں، آپ بھی اپنی زبان کو کھول لیں۔ نعرہ تکبیر! ماشاءاللہ! نعرہ رسالت! مسلک اعلیٰ حضرت خواجہ کا ہندوستان
मुफ्ती इरशाद मंजरी, हुजूर मुफ्ती इस्माइल साहिब किबला, बहुत अच्छे मुफ्ती साहब माशाल्लाह, बहुत अच्छे। मोहब्बत से बोले सुभान अल्लाह, और जोर से बोलो या रसूल अल्लाह। अब ये बताएं आप, बात समझ में आ रही है कि नहीं? अरे माशाल्लाह यार, कौन कहता है नहीं बोलते? जो गुलाम गौस ख्वाजा के होते हैं वो बहुत बोलते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। ये तो और लोग हैं जो कान में बोलते हैं, ये तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लामा सदरुल्लाह फाजिल नईमुद्दीन मुरादाबादी सरकार आला हजरत के गुलाम हैं। जब भी बोलते हैं सीना तान करके मैदान में बोलते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। देखिए माशाल्लाह कैसे बेदार हैं। और क्यों ना हो मेरे सुन्नी भाइयों, जो जिससे मोहब्बत करता है वो उसका जिक्र सुन के खुशी हो जाता है।